बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक। आज हमारा लेक्चर नंबर 8 है और 11 जून 2021 जुमे का दिन है। और बच्चों, आज जो हमने सबक पढ़ना है वो सबक नंबर 8 है और उसका उन्वान है मरने के बाद की ज़िंदगी यानी आखिरत। तो बच्चों, अल्लाह ताला ने हमें यानी इंसानों को जो पैदा किया है किसी न किसी मकसद के तहत अल्लाह ताला ने पैदा किया है। वो मकसद क्या है कि इस दुनिया में हम क्यों आए हैं? नेक अमाल करने के लिए, एक दूसरे की मदद करने के लिए, अच्छे काम करने के लिए यानी नेक काम करने, और बुराई से बचने के लिए। यानी कि ये जो दुनिया है ना, ये एक इम्तिहान का है। जैसे कि हम एक इम्तिहान देने आए हैं। अगर हम अच्छे काम करेंगे तो हमें उसका अच्छा अजर मिलेगा, और अगर कोई बुरे काम करता है तो उसको फिर उसकी सज़ा भी मिलेगी। ठीक है ना? तो जब इंसान अगली दुनिया में जाता है यानी मरने के बाद, वो जो ज़िंदगी होती है आखिरत की ज़िंदगी कहलाती है, जहाँ सबके अच्छे और बुरे कामों का हिसाब किताब होगा। तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ते हैं मरने के बाद की ज़िंदगी। उसको पढ़ने से पहले जो है ना, हम फ्लैश कार्ड्स देखेंगे जो कि आपके मुश्किल अल्फाज होते हैं और आप अरकान के ज़रिए उनको सीखते हैं पढ़ना। ठीक है? तो पहला जो लफ्ज़ है अरकान के ज़रिए वो है इम्तिहानात। इम्तिहानात। ठीक है? दूसरा जो लफ्ज़ है वो है हमेशा। हे मीम ये शीन है, हमेशा जी। फिर है नहरें, नून है रे ये नून गुना, नहरें। मकसद, मीम काफ स्वाद दाल, मकसद। ठीक है? ये आपने अच्छे तरीके से इनकी प्रैक्टिस करनी है और लिखना सीखना है, पढ़ना भी। तो अब हम पढ़ते हैं, चैप्टर की तरफ आते हैं, मरने के बाद की ज़िंदगी। मगर तुम लोग दुनिया की ज़िंदगी को अच्छा समझते हो, जबकि आखिरत की ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी है और बाकी रहने वाली है। बाकी रहने वाली है, इससे क्या मुराद है? यानी हमेशा की ज़िंदगी है। वहाँ पर जब इंसान मर जाता है तो वो हमेशा वहीं पर ही फिर रहेगा। ठीक है? और ये सूरतुल आला की 16 और 17 आयत का तर्जुमा है। आपने देखा होगा कि दरख्तों पर नए पत्ते निकलते हैं। ये यानी दरख्त की मिसाल से हमें समझाया गया है कि आपने देखा होगा कि दरख्तों पर नए पत्ते निकलते हैं, नन्हे नन्हे हरे हरे। फिर ये पत्ते बड़े होते हैं, सारा दरख्त पत्तों से भर जाता है। फिर कुछ अरसे बाद ये हरे पत्ते पीले हो जाते हैं, सूख कर दरख्त से गिर जाते हैं, हवा उन्हें उड़ा कर ले जाती है। यानी कि मतलब पत्ते निकलते हैं ना, और फिर बस पत्तों की ज़िंदगी इतनी ही होती है। मौसम चेंज हो जाते हैं, ख़ज़ा आ जाती है, ख़ज़ा में वो पत्ते झड़ जाते हैं और वो बस उनकी ज़िंदगी इतनी ही होती है, और हवा उधर उधर उन्हें बखेर देती है। इसी दरख्त के मिसाल को यानी देखते हुए आगे चलते हैं कि इसी तरह दुनिया का हर इंसान जो है ना, पहले बच्चा होता है। इसी तरह ही होता है ना, इंसान यानी पैदा होता है छोटा सा एक बच्चा, फिर वो कुछ बड़ा होता है तो इल्म हासिल करता है, काम करता है, फिर इसकी शादी हो जाती है, इसके बच्चे होते हैं, और वो जो इतना सा बच्चा पैदा हुआ था वो एक दिन बूढ़ा भी हो जाता है, और एक दिन उसने मरना भी होता है, और वो एक दिन मर जाता है। सब इसको मिट्टी में दफन कर देते हैं और वो मिट्टी में मिलकर मिट्टी बन जाता है। ठीक है ना? जिस तरह दरख्त की हमने पहले मिसाल देखी थी, इसी तरह यानी एक बच्चा भी छोटा सा पैदा होकर फिर मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर वो बड़ा होकर आखिरकार वो अपने अंजाम को यानी मिट्टी में जाकर मिट्टी बन जाता है, यानी मर जाता है। ठीक है? सवाल ये पैदा होता है, सवाल ये है कि मरने के बाद आदमी कहाँ जाता है? असल में मरने के बाद एक नई ज़िंदगी शुरू होती है जिसको कहते हैं आखिरत। जिसको क्या कहते हैं? आखिरत। अल्लाह दुनिया के हर इंसान को आखिरत में दोबारा ज़िंदा करेगा। इसको एक मिसाल से समझिए। आप हर रोज़ अपने घर से स्कूल जाते हैं। स्कूल में जाने का मकसद इल्म हासिल करना है। स्कूल में आप मुख्तलिफ़ तरह काम करते हैं। असम्बली होती है, उर्दू, हिसाब, साइंस वगैरह के मज़मून होते हैं। खेल कूद भी होता है। स्कूल में कुछ बच्चे बहुत मेहनत से पढ़ते हैं, हर मज़मून को खूब समझते हैं और मशक़ करते हैं। कुछ बच्चे ज़्यादा मेहनत नहीं करते। यानी तालिब इल्म का बताया कि दो तरह के होते हैं, एक मेहनत करते हैं और एक नहीं करते। इनका ज़्यादातर ध्यान जो है
کس میں ہوتا ہے؟ کھیل تماشے کی طرف ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک خاص وقت پر اسکول کے امتحانات ہوتے ہیں، یعنی وہ جو طالب علم کا جو مراحل بتائے ہوئے ہیں، پھر اب امتحانات آ گئے، کچھ نے پڑھا کچھ نے نہیں پڑھا۔ جن بچوں نے اچھا پڑھا ہوتا ہے ان کے بچے اچھے ہوتے ہیں، یعنی ان کے پیپرز جو ہیں وہ اچھے ہوتے ہیں۔ جنہوں نے اچھی پڑھائی نہیں کی ہوتی ان کے پرچے خراب ہوتے ہیں، یعنی ان کے امتحانات بالکل صحیح نہیں ہوتے۔ پھر آپ اپنے گھر واپس آ جاتے ہیں، ایک دن نتیجہ آتا ہے، جن کے پرچے اچھے ہوتے ہیں وہ پاس ہو جاتے ہیں، وہ خوش اور مطمئن ہوتے ہیں، یعنی ان کو اطمینان ہوتا ہے، یعنی وہ پرسکون ہوتے ہیں اور خوش ہو جاتے ہیں۔ جن کے پرچے خراب ہوتے ہیں وہ فیل ہو جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ظاہر محنت ہی نہیں کی تھی۔ پاس ہونے والوں کو انعام ملتا ہے اور فیل ہونے والوں کو سخت ڈانٹ پڑتی ہے۔ اسی طرح ہوتا ہے نا، گھر والے بھی یعنی پاس ہونے والے اور اچھے نمبر لینے والوں کو پسند کرتے ہیں اور انہیں انعام دیتے ہیں، ان سے محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور فیل جو ہو جاتے ہیں، ناکام جو ہو جاتے ہیں، ان کو سخت ڈانٹ پڑتی ہے۔ بالکل یہی حال دنیا کی زندگی کا ہے، یعنی مثالوں کے ذریعے ظاہر ہمیں بتایا ہے نا۔ بالکل یہی حال دنیا کی زندگی کا ہے۔ اللہ نے انسان کو دنیا میں امتحان کے لیے بھیجا ہے۔ کس کس چیز کا امتحان ہوگا اللہ نے اپنی کتابوں اور رسولوں کے ذریعے سے بتا دیا ہے۔ ظاہر اچھے اور برے اعمال کا حساب کتاب ہوگا، امتحان ہوگا۔ امتحان ہم دے رہے ہیں، یہ جو بھی ہے نا، ہم اچھے اعمال کریں، اور ہمیں بھی یعنی اچھے ہی اعمال کرنے چاہیے، اچھے کام کرنے چاہیے۔ اللہ آخرت میں سب لوگوں کو دوبارہ زندہ کرے گا اور ان کے کاموں کا حساب لے گا، اچھے برے کاموں کا، اچھے اعمال کا اور برے اعمال کا حساب لے گا۔ آخرت کے دن اللہ سب کو ایک بڑے میدان میں جمع کرے گا، لوگوں کے کاموں کا وزن ہوگا، یعنی قیامت کا جو دن ہوگا نا، اس میں ایک بڑا میدان ہوگا، وہاں سب کو جمع کیا جائے گا اور پھر ان کے کاموں کا حساب کتاب ہوگا، وزن ہوگا۔ جیسے مطلب ایک ترازو ہوتا ہے نا، اس میں ایک میں اچھے اعمال رکھے جائیں گے اور ایک میں برے اعمال رکھے جائیں گے۔ جنہوں نے اچھے اور نیک کام کیے ہوں گے ان کے کاموں کا وزن زیادہ ہوگا، اللہ ایسے لوگوں کو انعام دے گا، اور وہ انعام کیا ہوگا کہ انہیں جنت میں بھیج دیا جائے گا۔ جنت کی زندگی کا بھی اب بتایا ہوا ہے کہ جنت کی زندگی جو ہے کیسی ہوگی۔ جنت میں ہمیشہ کی زندگی ہوگی، بغیر محنت کے مزے مزے کے کھانے، خوبصورت گھر، پینے کے لیے شہد اور دودھ کی نہریں اور بہترین دوست ہوں گے۔ جن لوگوں نے دنیا میں برے کام کیے ہوں گے ان کے کاموں کا وزن ہلکا ہوگا، ان کا یعنی مطلب ظاہر ہے انہیں سخت سزا ملے گی، اور انہیں سزا کیا ان کو ملے گی؟ جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تو یہ تو بہت بری بات ہے نا۔ تو ہمیں ابھی سے سوچ لینا چاہیے کہ ہم جو ہیں، ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کی ہمیں معافی مانگ لینی چاہیے، اور آئندہ کے لیے اچھے اعمال کے لیے عہد کرنا چاہیے کہ ہم اچھے کام اور اچھے اعمال ہی کریں گے۔ سب نبیوں نے آخرت کے بارے میں لوگوں کو بتایا ہے، سب آسمانی کتابوں میں بھی یہ باتیں لکھی ہیں، یعنی کہ آخرت کا ذکر ہے کہ ایک دن انسان کو آخرت کا سامنا ضرور کرنا پڑے گا مرنے کے بعد، اور حساب کتاب دینا ہوگا، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، اب آپ لوگوں نے اس چیپٹر کو اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، اور اس میں سے آبجیکٹیو اور سبجیکٹیو جو ہے آپ نے ریڈی کرنا ہے، اور انشاءاللہ کلاس میں آپ کو اس کا بک ورک کا جو ہے نا کام کروایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ چلیں جی، اچھا جی، اللہ حافظ۔